पहले गवर्नेंस का जो आइडिया है उसको समझने की कोशिश करेंगे कि गवर्नेंस आखिर होती क्या है, और ऑफ कोर्स जो हमारे सब्सिक्वेंट लेक्चर्स होंगे उनमें फिर हम इसके डिफरेंट एस्पेक्ट्स, इसके डिफरेंट थ्योरीज उनको भी डिटेल में बारी बारी डिस्कस करेंगे. सो लेट्स स्टार्ट बाय डिफाइनिंग द टर्मिनोलॉजी ऑफ गवर्नेंस. तो गवर्नेंस को डिफाइन करने के लिए हमारे पास दो स्टैंडर्ड डेफिनेशंस मौजूद हैं जो कि ऑल अराउंड द वर्ल्ड यूज की जाती हैं, प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस में, एनजीओज में, और जो डिफरेंट स्टेक होल्डर्स हैं उनमें भी. वो डेफिनेशंस नंबर 1 एक तो वर्ल्ड बैंक की है और दूसरी यूएनडीपी, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, उन्होंने भी गवर्नेंस को डिफाइन किया है. तो यही दो डेफिनेशंस हम अपने सीएसएस के कोर्स में भी यूज करेंगे, और अगर कभी पेपर में फॉर्मली गवर्नेंस को डिफाइन करने का कहा जाता है तो आप यही दो डेफिनेशंस इन्हीं दो इंस्टीट्यूशंस के रेफरेंस के साथ वहां पे भी कोट कर सकते हैं. तो वर्ल्ड बैंक गवर्नेंस को कैसे डिफाइन करता है कि इट इज अ मेथड through which power is exercised in the management of a country's social, political and economic resources for development. ठीक है, ये वो मेथड है, ये वो फ्रेमवर्क है जिसके थ्रू एक रियासत में, एक कंट्री में जो पॉलिटिकल पावर होती है उसको एक्सरसाइज किया जाता है. किस मकसद के लिए? कि उस कंट्री को, उस रियासत को जो भी उसके पास पॉलिटिकल रिसोर्सेज हैं, इकोनॉमिक रिसोर्सेज हैं, सोशल रिसोर्सेज हैं, उनको बरोकार लाया जा सके, यूज किया जा सके कंट्री की डेवलपमेंट के लिए. ठीक है, ह्यूमन डेवलपमेंट के लिए, इकोनॉमिक डेवलपमेंट के लिए, सोशल डेवलपमेंट के लिए, इन सारी चीजों के लिए कंट्री को बेसिकली प्रोग्रेस के रास्ते पर डाला जा सके इन सारे रिसोर्सेज को बरोकार लाकर. तो इस सारे प्रोसेस की मैनेजमेंट का जो नाम है वो गवर्नेंस है. ये वर्ल्ड बैंक की डेफिनेशन है. यूएनडीपी ने इसको थोड़ा मजीद एक्सपेंड करके स्पेसिफिकली 3-4 टर्मिनोलॉजीज के साथ और एंगल्स के साथ डिफाइन किया है. ज्यादा कॉम्प्रिहेंसिव डेफिनेशन है यूएनडीपी की, जो कि ये है कि governance is the exercise of economic, political and administrative authority, वही बात जो हमने पहले की थी, to manage a country's affairs at all levels. Of course, एक सारे कंट्री के जो मामलाते जिंदगी हैं, जो रियासती मामलात हैं, वो चलाने के लिए इन सारी अथॉरिटीज का जो एक्सरसाइज करने के प्रोसेस का नाम है वो गवर्नेंस है. और इस सारे प्रोसेस में डिफरेंट मैकेनिज्म्स आ सकते हैं, डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस आ सकते हैं, जिनके थ्रू उस रियासत में रहने वाले सिटीजन्स, वहां के शहरी और वहां डिफरेंट ग्रुप्स लाइक एनजीओज, लाइक प्राइवेट सेक्टर, वो कुछ काम करते हैं. वो क्या काम करते हैं? नंबर 1, वो अपने इंटरेस्ट आर्टिकुलेट करते हैं. जो उनके इंटरेस्ट होते हैं इंडिविजुअल लेवल पे या ग्रुप लेवल पे, वो उनको एक्सप्रेस करते हैं और रेलेवेंट स्टेक होल्डर्स तक पहुंचाते हैं फॉर सुटेबल एक्शन. नंबर 2, वो अपने लीगल राइट्स एक्सरसाइज करते हैं कि उस कंट्री के पॉलिटिकल और लीगल फ्रेमवर्क में उन ग्रुप्स को और इंडिविजुअल्स को जो राइट्स दिए गए हैं, वो जिस फ्रेमवर्क के थ्रू राइट्स एक्सरसाइज करेंगे, जिन इंस्टीट्यूशंस के थ्रू, लाइक पुलिस, लाइक जुडिशरी, लाइक लॉज, उस प्रोसेस में जिसमें वो एक्सरसाइज कर रहे हैं ये लीगल राइट्स, वो भी गवर्नेंस के एम्बिट में आएगा. नंबर 3, दे मीट देयर लीगल ऑब्लिगेशंस. ऑफ कोर्स राइट्स एंड ऑब्लिगेशंस गो हैंड इन हैंड. तो उन सिटीजन्स और उन ग्रुप्स जो वो अपने राइट्स जो हैं वो एक्सरसाइज कर रहे हैं, उन पे सर्टेन रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होंगी, जिनको भी वो इसी गवर्नेंस के फ्रेमवर्क के अंदर रहते हुए मीट करेंगे अपनी ऑब्लिगेशंस को. और फाइनली जो इन ठीक है, वो किसी ना किसी फ्रेमवर्क के थ्रू रिजॉल्व किए जाएंगे, मीडिएट किए जाएंगे. वो पॉलिटिकल फ्रेमवर्क हो सकता है, पॉलिटिक्स का पूरा निजाम, ठीक है, पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशंस लाइक पार्लियामेंट. वो लीगल मैकेनिज्म्स हो सकते हैं लाइक कोर्ट्स,
कोर्ट्स ऑफ लॉ, उनमें वो अपने डिफरेंसेस मीडिएट कर सकते हैं। तो ये सारे के सारे इंस्टीट्यूशंस, वो सारे मैकेनिज्म्स, वो सारे प्रोसेसेस जिनके थ्रू एक रियासत में रहने वाले सिटीजन्स और ग्रुप्स ये 4 चीजें परफॉर्म करते हैं, उस सारे मैकेनिज्म को हम गवर्नेंस कहते हैं। ओके, तो आई होप कि आप लोगों को अब गवर्नेंस की डेफिनेशन बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। और इस गवर्नेंस की टर्मिनोलॉजी का एक काफी ज्यादा जो है आजकल हमारे मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल जार्गन में एक टर्म आ गई है, तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि इसका ओरिजिन एक्चुअली कहाँ से हुआ था, कब ये पहली दफा जो है हमारे मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल जार्गन में आई थी। तो इसका जो वर्ड का ओरिजिन है वो ग्रीक ओरिजिन का ये एक वर्ब है, ठीक है। ग्रीक जबान में इसका जो एक्चुअल प्रोनाउंसिएशन थी वो कुबरनन थी, कुबरनन या कुबरनान, जिसका मतलब था टू पायलट और टू स्टीयर, ठीक है। जिस तरह आप स्टीयर करते हो एक गाड़ी, उसे एक सर्टेन डायरेक्शन में मूव करते हो, ठीक है, पायलट करते हो, एक राह पर डालते हो, ये उसका एक लिटरल मीनिंग था ग्रीक जबान के वर्ड का कुबरनान, जिससे फिर आगे गवर्नेंस निकला। लेकिन हमारी जो मॉडर्न हिस्ट्री है, मॉडर्न पॉलिटिकल हिस्ट्री, उनमें 2 ऐसी रेलिवेंट इवेंट्स हैं जिनमें पहली दफा मॉडर्न सेंस में हमने गवर्नेंस को यूज करना शुरू किया। पहला इवेंट वो तब था कि जब कोल्ड वॉर के एंड पर यूएसएसआर यानी कि सोवियत यूनियन जो है उसका फॉल हुआ और वो ब्रेक हो गई डिफरेंट एंटिटीज में। तो सोवियत यूनियन जब तक वो एक एंटिटी थी सिंगल, तो डिफरेंट हमें पता है कि उसके पूरे ईस्टर्न यूरोप में, सेंट्रल एशिया में वो एक सिंगुलर अलायंस था। ये सारे कंट्रीज, काजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ईस्टर्न यूरोप के कंट्रीज लाइक पोलैंड, हंगरी, रोमानिया, ये उसका पार्ट थे। तो सोवियत यूनियन के ब्रेक होने के बाद जब ये सारे कंट्रीज जो हैं वो इंडिपेंडेंस इन्होंने हासिल की, तो जाहिर बात है इनका पूरा पॉलिटिकल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो है उसको रिफॉर्म करने की जरूरत थी। जो पहले कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी के अकॉर्डिंग वहां पे पूरा बना हुआ था, लोगों को उस तरह से पॉलिटिकल राइट्स हासिल नहीं थे, सेंट्रलाइज्ड इकोनॉमिक प्लानिंग थी, फ्री मार्केट का तसव्वुर नहीं था। तो वर्ल्ड बैंक ने और आईएमएफ ने जो उस टाइम जाहिर बात है कैपिटलिस्ट इंस्टीट्यूशंस थे नियो लिबरलिज्म के, और जो फ्री वर्ल्ड थी सो कॉल्ड लाइक अमेरिका और वेस्टर्न यूरोप, उनके बेसिकली ये नुमाइंदा इंस्टीट्यूशंस थे। तो उन्होंने जब इन कंट्रीज में रिफॉर्म्स के प्रोसेस का जो है वो आगाज किया, तो उन्होंने बहुत ज्यादा ये फ्रीक्वेंट ये टर्म यूज की गवर्नेंस की, कि इन कंट्रीज में, फॉर्मर सोवियत यूनियन कंट्रीज में हमें गवर्नेंस रिफॉर्म्स की जरूरत है, हमें पॉलिटिकल इकोनॉमिक स्ट्रक्चर जो है उसको सही के प्रोसेस के दौरान गवर्नेंस का वर्ड जो है वो बार बार इनकी स्टडीज में, इनकी रिपोर्ट्स में और पॉलिटिकल जार्गन में यूज हुआ। दूसरा, इस टर्म का बहुत वाइड स्प्रेड यूज जो है वो वर्ल्ड बैंक की एक बहुत मशहूर स्टडी उन्होंने पब्लिश की थी 1990s में, जिसका टाइटल था सब सहारन अफ्रीका फ्रॉम क्राइसिस टू सस्टेनेबल ग्रोथ, ठीक है। इसमें बेसिकली उन्होंने सब सहारन अफ्रीकन जो कंट्रीज हैं लाइक इथोपिया, नाइजेरिया, पूरे जो अफ्रीका का इलाका है, वहां पे इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स जो है वो प्रपोज की, ठीक है। बेसिकली वर्ल्ड बैंक उस टाइम काफी ज्यादा पैसे स्पेंड कर चुका था इन कंट्रीज को इकोनॉमिकली अपलिफ्ट करने के लिए, जो कि बाकी दुनिया की निस्बत काफी बैकवर्ड थे, लेकिन उसके नताइज सामने नहीं आ रहे थे अभी भी। और वो सारे जो उन्हें लग रहा था कि जो एड आ रही है, इमदाद आ रही है, जो वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ जैसे इंस्टीट्यूशंस के थ्रू डिसेमिनेट की जा रही है, उसके खातिर खास समरात सामने नहीं आ रहे। तो उसके हवाले से जब उन्होंने स्टडी पब्लिश की तो उन्होंने कहा कि अफ्रीका इतनी ज्यादा एड आने के बावजूद इसलिए तरक्की नहीं कर पा रहा क्योंकि यहाँ पे गवर्नेंस के प्रॉब्लम्स हैं। गवर्नेंस से मुराद यहाँ पब्लिक सेक्टर, पॉलिटिक्स, लॉ की जो मशीनरी है, लीगल फ्रेमवर्क है, उसमें बहुत ज्यादा मसाइल है, और ये पब्लिक सेक्टर की इनएफिशिएंसीज की वजह से हमें नताइज नजर नहीं आ रहे। तो इसलिए उनका ये कहना था कि अफ्रीका को जो है इट नॉट ओनली रिक्वायर्स लेस गवर्नमेंट, कि इसका हल ये नहीं है कि वहां पे गवर्नमेंट का रोल जो है वो काफी ज्यादा कम कर दिया जाए, बल्कि ये कि गवर्नेंस को वहां पे बेहतर बनाया जाए, गुड गवर्नेंस की जानिब जाया जाए, जो कि हम काफी ज्यादा अगले लेक्चर में डिस्कस भी करेंगे कि गुड गवर्नेंस क्या होती है। तो इसके लिए उन्होंने एक इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स का पब्लिक सेक्टर में एक पैकेज प्रपोज किया था, जिसमें काफी ज्यादा ये गवर्नेंस की टर्म जो है वो रिपीटेडली यूज की गई थी, और इसके बाद से इसका मेन स्ट्रीम में जो यूज है इस टर्म का वो बहुत वाइड स्प्रेड हो गया था, ठीक है। तो ये इस टर्म का ओरिजिन है।
گورننس کو اگر تھوڑا سا ہم یہ سمجھیں تو آپ نے گورننس کو گورنمنٹ کے ساتھ ایکویٹ نہیں کرنا کہ ہر وہ چیز جس میں حکومت انوالو ہوگی، گورنمنٹ انوالو ہوگی، وہی گورننس کہلائے گی. ایسا نہیں ہے. گورننس ان اٹس ایسنس ایز این آئیڈیا گوز بیونڈ دا گورنمنٹ. ٹھیک ہے، یہ ایک آپریشنل نیٹ ورک ہے پورا، یہ ایک انسٹیٹیوشنلائزڈ ریلیشن شپ ہے جس میں ڈفرینٹ انسٹیٹیوشنز انوالو ہوتے ہیں، اور وہ انسٹیٹیوشنز بنیادی طور پہ 3 میجر ایکٹرز ہیں جن سے وہ تعلق رکھ سکتے ہیں. تو گورننس میں حکومت کے علاوہ، گورنمنٹ کے علاوہ 2 اور ایکٹرز بھی آتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ 3 ایکٹرز کیا ہیں؟ آف کورس نمبر 1 آف کورس سب سے پہلے ریاست تو ہے ہی ہے، حکومت. حکومت کا کیا کام ہوتا ہے ایز این ایکٹر ان دا پروسیس آف گورننس کہ یہ ایک فیوریبل پولیٹیکل، لیگل، اکنامک اینڈ سوشل انوائرمنٹ کریٹ کرتی ہے. ٹھیک ہے، یہ ایسا ایک پولیٹیکل پروسیس بنائے گی، ایسے لاز بنائے گی، ایسا اکنامک انوائرمنٹ کریٹ کرے گی جس میں بیسیکلی باقی 2 ایکٹرز جو کہ فری مارکیٹ ہے اور سول سوسائٹی ہے، ان کے لیے آپریٹ کرنا آسان ہو جائے. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ حکومت کا کام جو ہے وہی ایک ڈرائیور جو ہوتا ہے نا، جو ایک گاڑی کو سٹیئر کرتا ہے اور اسے رائٹ ڈائریکشن میں لے کر جاتا ہے، ایک ایسا انوائرمنٹ کریٹ کرتا ہے جس میں اکنامک ایکٹیویٹی پھلے پھولے، جس میں فری مارکیٹ کو، سول سوسائٹی کو، لوگوں کو اپنے پولیٹیکل اینڈ اکنامک اینڈ لیگل رائٹس، یہ 4 چیزیں صحیح طریقے سے کرنے کا موقع ملے. وہ اس انوائرمنٹ کو کریٹ کرنا نمبر 1 حکومت کا کام ہے. ٹھیک ہے، دوسرا جو ایکٹر ہے وہ فری مارکیٹ کا ہے کہ حکومت کا کام انوائرمنٹ کریٹ کرنا ہے اور سٹیئر کرنا ہے، اور یہ کہ لاز کی پاسداری انشور کروانا ہے. ٹھیک ہے، ایک فریم ورک بنا کے دینا ہے. اس فریم ورک کے اندر اب لوگوں کے لیے جو اکنامک ایکٹیویٹیز جنریٹ کی جائیں گی، اکنامک اپرچونٹیز پرووائڈ کی جائیں گی، انہیں جابس پرووائڈ کی جائیں گی، نئے بزنسز کھولے جائیں گے، وہ کام دوسرے ایکٹر کا ہے جو کہ فری مارکیٹ ہے. ٹھیک ہے، وہ کام ٹریڈیشنلی اس طریقے سے حکومت پہ عائد نہیں ہوتا بلکہ وہ فری مارکیٹ کا کام ہے. اور تیسرا جو اس میں ایکٹر ہے وہ سول سوسائٹی آتی ہے کہ سول سوسائٹی، حکومت نے فریم ورک بنا دیا، فری مارکیٹ نے اپرچونٹیز پرووائڈ کر دی، اب لوگوں کو موبلائز کر کے ان دونوں چیزوں میں لے کر آنا کہ وہ نہ صرف اپنے پولیٹیکل، اکنامک اور سوشل رائٹس سے اویئر ہوں بلکہ وہ ان کو افیکٹولی ایکسرسائز بھی کر سکیں، یہ سول سوسائٹی کا کام ہے. ٹھیک ہے، اس میں سول سوسائٹی سے میں مراد کیا لے رہا ہوں، کیا کیا چیزیں آتی ہیں سول سوسائٹی میں، وہ ہم آگے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، تو گورنمنٹ میں سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کی ظاہری بات ہے جو سارے اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہیں، آپ کی ملٹری، آپ کا لیجسلیچر، آپ کی ایگزیکٹو برانچ، آپ کی جوڈیشل برانچ، آپ کی عدلیہ، ٹھیک ہے، آپ کی ساری پروونشل گورنمنٹس، میونسپل گورنمنٹس، لوکل گورنمنٹس، یہ ساری جو ہے وہ گورنمنٹ کے فریم ورک میں آتی ہیں. سول سوسائٹی میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں سارے آپ کے جو انٹلیکچوئلز ہوتے ہیں، آپ کا اکیڈیمیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا جو NGOs کا پورا سیکٹر ہوتا ہے، نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز لائک WWF اس کی ایک مثال ہے جو انوائرمنٹ پہ کافی کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے، ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان HRCP وہ ایک NGO کی ڈیفینیشن میں آتا ہے. ٹھیک ہے، انٹرنیشنلی اگر دیکھیں تو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل، ایمنسٹی انٹرنیشنل، یہ سارا وہ NGOs کا سیکٹر ہے، نان گورنمنٹل آرگنائزیشنز جو لوگوں کو موبلائز کر رہی ہیں، ان میں رائٹس کی اویئرنیس کریٹ کر رہی ہیں. ٹھیک ہے، تو یہ سول سوسائٹی ہو گیا. ٹریڈ یونینز پھر ونس اگین اس میں آتی ہیں. میڈیا سول سوسائٹی کا حصہ ہوتا ہے، میڈیا، ٹریڈ یونینز. ٹھیک ہے، تو یہ سول سوسائٹی ہو گیا. اور پرائیویٹ سیکٹر میں ہمیں پتا ہے کہ MNCs، ملٹی نیشنل کمپنیز، انٹرپرنورز جو انڈیویجولز ہوتے ہیں جو اپنے بزنسز کھولتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کی ساری کارپوریشنز وغیرہ، نیسلے، ٹیٹرا پیک، کوکا کولا، پیکیجز، پاکستان کی مثالیں دے رہا ہوں، یہ سارا آپ کا پرائیویٹ سیکٹر ہے. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تینوں ایکٹرز جو ہیں یہ آپس میں کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں، اوور لیپ کر رہے ہیں، انٹریکٹ کر رہے ہیں. اور اس پوری وین ڈائیگرام کو جو ہے ہم گورننس کا فریم ورک کہہ سکتے ہیں کہ ان تینوں ایکٹرز کی آپس کی میوچول انٹریکشنز، کہ فار ایگزامپل پرائیویٹ سیکٹر اور گورنمنٹ جب انٹریکٹ کرے گا تو درمیان میں ہم لابیز دیکھ رہے ہیں کہ بعض دفعہ یہ ہوتا ہے نا، پرائیویٹ سیکٹر جو ہے جب اپنی مرضی کے تھوڑے وہ لاز پاس کروانا چاہتے ہیں جن سے بزنس ایکٹیویٹیز جو ہے وہ پھلے پھولے، وہ چاہتے ہیں کہ حکومت ٹیکس کم لگائے، تو وہ درمیان میں لابیسٹس کو انوالو کر کے جو آپ کے لیجسلیٹرز ہوتے ہیں ان کو لابی
کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ وہ بزنس فرینڈلی لاز جو ہیں وہ پاس کریں. یونائٹڈ اسٹیٹس میں تو یہ بہت زیادہ باقاعدہ لابنگ کی فرمز موجود ہوتی ہیں جن کو بڑی بڑی کارپوریشنز ہائر کرتی ہیں اور وہ پھر جا کے کانگریس مین جو ہے وہاں کے ان پہ کام کرتے ہیں, انہیں پرپوزلز رکھتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے سامنے. پرائیویٹ سیکٹر جو ہے وہ کیمپین ڈونیشنز دیتا ہے پولیٹیشنز کی تاکہ وہ ان کے ایجنڈا کو پروٹیکٹ کریں. تو یہ اس انٹریکشن میں آتا ہے. ٹھیک ہے, پھر یہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب پرائیویٹ سیکٹر اور سول سوسائٹی آپس میں انٹریکٹ کرتی ہے تو جو آپ کے امپلائیز ہیں معاشرے میں رہنے والے ورکنگ کلاس ہے وہ سول سوسائٹی کا پارٹ ہے اور وہ پرائیویٹ سیکٹر میں جابز کر رہے ہوتے ہیں. تو ان دونوں کی آپس کی انٹریکشن مینج ہوتی ہے ٹریڈ یونینز کے تھرو کہ امپلائیز اپنے رائٹس کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے اور بارگین کرنے کے لیے بہتر ورکنگ کنڈیشنز, بہتر پیز, بہتر جو ہے وہ ورکنگ آورز, اس کے لیے وہ ٹریڈ یونینز بناتے ہیں جس کے تھرو وہ کولیکٹیولی بارگین کرتے ہیں پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ. تو یہ ان کا آپس میں یہ بھی گورننس کے فریم ورک میں آتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے دیکھا. اور جب فار ایگزامپل یہ حکومت اور سول سوسائٹی جو ہے وہ انٹریکٹ کرتی ہے تو اس میں درمیان میں جو میڈیا ہے وہ ایز اے برج ایکٹ کرتا ہے کہ میڈیا سول سوسائٹی کا اوپینین, پبلک اوپینین حکومت تک کنوے کرتا ہے. ٹھیک ہے, حکومت میڈیا سے ان کا اوپینین سنتی ہے, وہ اپنی پالیسیز پر سامنے رکھتی ہے, ان کے مسائل کے حوالے سے سولوشنز دیتی ہے جن کو ونس اگین میڈیا سول سوسائٹی کے لوگوں تک کمیونیکیٹ کرتا ہے. تو میڈیا ایک برج کا کام کرتا ہے سول سوسائٹی اور گورنمنٹ کے درمیان. تو یہ سارا فریم ورک, اس ساری آپس کی جو انٹریکشنز ہو رہی ہیں ان تینوں ایکٹرز کی, اس پورے فریم ورک کو جو ہے وہ ہم گورننس کہیں گے. تو اب آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ گورننس ایز این آئیڈیا گوز بیونڈ دا گورنمنٹ. تو اسٹیک ہولڈرز ہم نے وہی جو دیکھے تھے ابھی, ان کو ہم نے ذرا کھول کے ایکسپینڈ کر کے لکھ دیا ہے کہ اسٹیک ہولڈرز گورننس میں لیجسلیچر ہوتا ہے, لائک آپ کی پارلیمنٹ, آپ کی ایگزیکٹو برانچ, پرائم منسٹر اینڈ کیبنٹ, جوڈیشری, سپریم کورٹ, ہائی کورٹس, لوور کورٹس, میڈیا, پرائیویٹ سیکٹر, سوشل آرگنائزیشنز لائک یونیورسٹیز, این جی اوز, میڈیا, سول سوسائٹی اینڈ پولیٹیکل پارٹیز. یہ سارے کے سارے آپ کی گورننس کے اسٹیک ہولڈرز ہیں. اور میرے خیال میں اس چیز کو اس لائن سے بہتر کوئی چیز سم اپ نہیں کرتی اس آئیڈیا کو کہ گورننس ایک اتنا امپورٹنٹ جو ہے وہ ایک آئیڈیا ہے, اتنا امپورٹنٹ کام ہے کہ اٹ از ٹو امپورٹنٹ ٹو بی جسٹ لیفٹ ٹو دا گورنمنٹ. گورنمنٹ کے علاوہ بھی ہمیں ان سارے اسٹیک ہولڈرز کی جو ہے وہ ضرورت پڑے گی اگر تو ہم نے معاشرے میں اچھے طریقے سے گورننس کرنی ہے. اور یہیں پہ میں اپنا اس لیکچر کا اختتام کروں گا اور نیکسٹ لیکچر اسی بات سے سٹارٹ کروں گا کہ اچھی گورننس, گڈ گورننس وہ ہوتی کیا ہے اور وہ اچیو کیسے کی جا سکتی ہے, اس کے کیا کیا ایسپیکٹس ہوتے ہیں. تو نیکسٹ لیکچر میں ہم یہ چیز ڈسکس کرتے ہیں. تھینک یو.